बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे अज़ीज़ और प्यारे साथियों, आप सभी बेहतर होंगे। अल्लाह आप सभी को खुश रखे, आबाद रखे। हाँ तो सबसे पहले मैं आज की वीडियो में ये बात आपको बता दूं कि मैं कोई न्यूज़ रिपोर्ट लेकर आज हाज़िर नहीं हुआ, बल्कि मैं आज एक बहुत ही ख़ास है ये जो आज की गुफ्तगू होगी ना। हाँ, हकीकतन ये आज की गुफ्तगू बड़ी ख़ास होने वाली है। हाँ, तमाम आशिकान रसूल के लिए मैं आज की वीडियो में ना कुछ बड़ी अहम बात आपको बताने के लिए चाह रहा हूँ। कुछ गुस्ताख़ रसूल हैं जो आका की शान में गुस्ताखी कल भी कर रहे थे, आज भी कर रहे हैं। हाँ, और ये बाज़ नहीं आने वाले। मेरे पास एक अल्लाह के बंदे आए, उन्होंने बड़ी मोहब्बत के दायरे में रह कर के मुझसे कुछ बातें की, और उन्होंने क्या बातें की वो मैं आपको बता रहा हूँ। जी, उन्होंने मुझसे पूछा, जी हज़रत, वो ये गुस्ताख़ रसूल जो होते हैं ना, ये कहते हैं कि जी एक नबी हैं और लाखों हज़ारों लोगों की क़ब्र में कैसे वो तशरीफ़ लेके चले जाते हैं। क्योंकि जी हाँ, मैं आपको क्लियरली बता दूं कि हम सुन्नियों का ये अक़ीदा है। हाँ, हम सुन्नियों का ये अक़ीदा है, बल्कि मैं तो डंके की चोट पे कह रहा हूँ जी, जब तक हुज़ूर हमारे क़ब्र में तशरीफ़ लेके नहीं आते, हमारा बेड़ा पार ही नहीं होगा। हाँ, हमारे आका हर ग़ुलाम रसूल की क़ब्र में तशरीफ़ लेके आते हैं। जी हाँ, हमें हुज़ूर का, हाँ, मैं तो बस अल्लाह से यही दुआ करता हूँ, अल्लाह तो हमें क़ब्र में ना हुज़ूर का दीदार नसीब करा दे। बस हुज़ूर का दीदार हमें क़ब्र के अंदर हो जाए। जी, तो मुझसे वो अल्लाह के बंदे मेरे पास आए, उन्होंने कहा, जी हज़रत ये बता दें कि आखिर एक नबी हर किसी की क़ब्र में कैसे। अब जैसे फ़ॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर मान लीजिए कि आज दुनिया के अंदर ना जाने कितने आशिक रसूल दुनिया से गए होंगे ना। अगर मैं रामपुर ज़िले से ताल्लुक़ रखता हूँ जी, अगर हम पूरे रामपुर ज़िले की सर्वे करें तो पता चलेगा कि तकरीबन 30 से 40 लोग ऐसे होंगे जो ज़ाहिरी दुनिया से आज रुखसत हुए होंगे। हाँ, आप अगर अपने इलाक़े का ही अगर जायज़ा लें तो 2-3 आशिक रसूल दुनिया से गए होंगे, इंतकाल हुआ होगा। तो इसी तरह से सारी दुनिया में ऑल वर्ल्ड, हाँ, सारी दुनिया में ना जाने कितने आशिक रसूल जी दुनिया से गए होंगे ना। हाँ, तो अब आका करीम तो एक है। हाँ, क्योंकि मेरे आका का ना साया है ना मेरे आका का सानी है। जी हाँ, तो फिर हमारे आका हर किसी की क़ब्र में तशरीफ़ लेके कैसे पहुंच गए। जी, मान लीजिए कि एक आशिक तो इंडोनेशिया में रहता है और एक आशिक जो है हिंदुस्तान में रहता है। जी, इतना फ़ासला फिर हुज़ूर कैसे पहुंच गए, ये बड़ा पेचीदा सवाल है ना। हाँ, जो लाइल्म लोग हैं ना, जो इल्म नहीं रखते अपने पास, वो ऐसे मसलों में बहुत जल्दी फंस जाते हैं। जी हाँ, बहुत जल्दी फंस जाते हैं और चकरा जाते हैं और कहते हैं जी ये जो गुस्ताख़ रसूल नहीं है, ये तो बहुत अच्छी बात बता रहे हैं हमको। वो अच्छी बात नहीं बताते। अगर किसी आलिम दीन के पास आप पहुँचेंगे ना तो बिल्कुल हकीकत निकल कर के सामने आ जाती है इन लोगों की। जी हाँ, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि चलिए मैं गौसे पाक की बारगाह में आपको लेके चल रहा हूँ। गौसे पाक से ही क्लियर हो जाएगा जी सरकार कैसे आ जाते हैं हर किसी की क़ब्र में। जी क्लियर हो जाएगा। ये मान के चलें कि गौसे पाक हों, गरीब नवाज़ हों, साबिर पाक हों, ये सारे के सारे जितने भी हैं ना अल्लाह के वली, ये सब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम हैं। जी, मैं भी हुज़ूर का ग़ुलाम हूँ, आप भी ग़ुलाम हैं, सारी कायनात हुज़ूर की ग़ुलाम है। जी, हुज़ूर के आशिक भी है, हुज़ूर की ग़ुलाम भी है और हुज़ूर का सदका खाती है। जी, तो गौसे आज़म की बारगाह में लेके जा रहा हूँ, मुकम्मल देख लें इसको और ये स्किप करके ना भागें। गौसे पाक की बारगाह में ना एक मुरीद हाज़िर हुए, कहा सरकार, वो मेरी ख्वाहिश ये है कि जी आज आप शाम का जो इफ़्तार है ना वो मेरे घर पे करें। जी, मेरे घर पे इफ़्तार करें आज आप, ये मेरी ख्वाहिश है। और जी खाना भी खाना है आपको, इफ़्तार के बाद खाना भी खाना है। गौसे पाक ने अपने मुरीद की दावत को कबूल कर लिया। जी, दूसरे मुरीद आए उसी वक्त और उन्होंने भी दावत आपकी की। कहा सरकार, वो मेरी एक ख्वाहिश है, एक आरज़ू, एक तमन्ना अगर आप पूरी कर दें। गौसे पाक फरमाते, बोल मेरे मुरीद, तेरी क्या ख्वाहिश है। कहा सरकार, वो ख्वाहिश है कि आज शाम की इफ़्तार की दावत आपकी हमारे घर पे है, आप तशरीफ़ लेकर आएँ सरकार, और जो है खाना भी तनावुल फरमाएँ, इफ़्तार भी करें हमारे घर पे। गौसे पाक ने, अच्छा ये वक्त ज़्यादा लग जाएगा, ये एक एक करके आपको बताऊंगा, तो क्लियरली बता देता हूँ कि एक दो नहीं बल्कि तकरीबन 70 मुरीद गौसे पाक के दरबार में आए और गौसे पाक की, जी हाँ, दावत करके गए। जी, इतने लोग गौसे पाक की क्या करके गए, जी दावत करके गए। गौसे पाक की दावत करने के बाद में वो सारे के सारे लोग चले गए वापस। जी, शाम को जब इफ़्तार का वक्त हुआ ना तो गौसे पाक तशरीफ़ लेके गए, सबके यहाँ इफ़्तार भी किया गौसे पाक ने, और जो है इफ़्तार के बाद खाना भी गौसे पाक ने सबके घर पे खाया। तो अब यहाँ जो कीमती जुमले हैं ना वो मैं अब आपकी खिदमत में रखने के लिए चाह रहा हूँ। जी, कीमती जुमले अब आपके सामने पेश कर रहा हूँ, इसको मुलाहाज़ा। अब मान लीजिए फ़ॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपके सामने, मैं आपके घर आऊँ,
تو میں تو ایک نارملی شخص ہوں، آپ کے گھر آ جاؤں، آپ کے گھر میلاد محفل ہو، بیان کروں، کسی کا حضور پاک کا اگر بیان کروں، آپ کے گھر کھانا کھاؤں، فاتحہ پڑھوں آپ کے گھر پر، تو یہ ایک نارملی سی بات ہے۔ لیکن آپ کی چوکھٹ پر، آپ کے گھر میں، جی آپ کے گھر میں اگر آپ کے پیر و مرشد آ جائیں، جی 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 کتنی خوش نصیبی کی بات ہے نا۔ ہاں، تو آپ جب صبح پیر و مرشد آئیں، آپ کے گھر کھانا کھائیں اور آپ کے بستر پر بیٹھیں، آرام فرمائیں، اور جناب والا فاتحہ خوانی ہو، آپ کے گھر میں میلاد محفل کا انعقاد ہو، سب کچھ ہو، جی تو جب صبح ہو جائے گی نا، صبح پیر صاحب تو چلے جائیں گے، کیونکہ پیر صاحب اکثر و بیشتر جلدی ہی نکل جاتے ہیں مریدوں کے گھر سے، جی وقت کی تنگ دامانی ہوتی ہے نا۔ ہاں، تو جب صبح اب آپ کی آنکھ کھلے گی نا، تو آپ جو ہے جناب والا اپنے مریدوں سے، معذرت چاہتا ہوں، مریدوں سے نہیں، اپنے یار دوستوں سے ضرور کہیں گے کہ جی میرے گھر میرے پیر و مرشد آئے تھے رات، اور میرے گھر کھانا بھی کھا کے گئے، اور میرے گھر میلاد محفل بھی میرے پیر و مرشد نے پڑھی، اور اس کے علاوہ فاتحہ خوانی ہوئی، سب کچھ ہوا میرے پیر و مرشد کی موجودگی میں۔ تو ویسے ہی غوث پاک کے زمانے میں ہوا، جی ہاں، غوث پاک کے زمانے میں نا صبح ہوئی نا افطار کے بعد، تو مرید اکٹھا ہونے لگے، کہا جی آج رات میری تو قسمت بیدار ہو گئی، میری تو معراج ہو گئی، جی میرے گھر میں نا غوث اعظم تشریف لے کے آئے تھے، اور میرے گھر میں افطار بھی کیا انہوں نے، اور میرے گھر میں افطار کرنے کے بعد جی انہوں نے میرے گھر میں کھانا بھی کھایا ایک وقت کا، ہاں کھانا بھی کھایا انہوں نے میرے گھر میں ایک وقت کا، اور پھر غوث پاک تشریف لے کے چلے گئے۔ تو جناب والا ایک نہیں، دوسرا آیا، تیسرا آیا، چوتھا آیا، جی ہاں، اسی طرح کشمکش میں تمام آپ کے مرید حاضر ہو گئے، کہا نہیں جی میرے گھر آئے تھے، نہیں جی میرے گھر آئے تھے۔ اسی کشمکش میں چیمی گوئیاں میں گفتگو ہو رہی، کسی تجربہ کار نے کہا جی کہ جھگڑا کس بات کا، جی ہاں کس بات پہ جھگڑتے ہو آپ لوگ، چلو نا جو آئے تھے انہی کی بارگاہ میں چلتے ہیں، جی ہاں، اور انہی سے پوچھ لیتے نا جی چل کر کے کہ کس کس کے گھر آپ تشریف لے کے گئے تھے، سارے کے سارے مل کے غوث پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، کہا سرکار ذرا بتائیں آپ کس کس کے یہاں تشریف لے کے گئے، یہ سارے کے سارے کہتے ہیں غوث پاک، یہ سارے کے سارے کہہ رہے ہیں جی ہمارے گھر آئے تھے، ہمارے گھر آئے تھے، یہ مسئلہ آپ ہی کلیئر کر سکتے ہیں۔ تو میرے غوث پاک نے فرمایا میرے مریدو، جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں، آپس میں چیمے گوئیاں کرنے کی ضرورت نہیں، ہاں آپس میں اتنی ساری باتیں کرنے کی تم کو ضرورت نہیں، ہاں میرا نام عبد القادر ہے، ہاں میرا نام عبد القادر ہے، اللہ نے مجھ کو یہ شان بخشی ہے، ہاں اللہ نے مجھ کو یہ مرتبہ دیا ہے، اللہ نے مجھے یہ مقام دیا ہے، ہاں میں چاہوں تو آپ تو بہت کم ہیں، اگر آپ تو صرف 70 ہیں، اگر ڈبل بھی ہوتے نا، تبل بھی ہوتے، جتنے بھی ہوتے نا، میں سب کی دعوت کو قبول کرتا ہوں، تمام مریدوں کے گھر افطار بھی کرتا ہوں، کھانا بھی کھاتا، ہاں یہ غوث پاک کی شان ہے، جی تو اب اس سے آئیڈیا آپ لگائیں، جی اب میں آپ کو اس مسئلے کی طرف لے کے چل رہا ہوں گھما کر کے۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ حضور کے غلام ہیں، غریب نواز رہے حضور کے غلام ہیں، جی یہ سب حضور کے غلام ہیں، جی سب حضور کے غلام ہوئے نا، تو جب غلام کا یار یہ حال ہے کہ ایک ہی وقت میں 70 مریدوں کے گھر تشریف لے کے چلے جائیں، ہاں جب غوث اعظم کا یہ حال ہے، جب غوث پاک کا یہ حال ہے کہ ایک ہی وقت میں 70 مریدوں کے گھر تشریف لے کے چلے گئے، تو جب غوث پاک کا یہ حال ہے تو پھر رسول پاک کا کیا حال ہوگا؟ ہاں تو اپنا یہ عقیدہ بالکل درست رکھیں جی، ہمارے قبروں میں حضور آتے ہیں آتے ہیں آتے ہیں، جی ہاں میں تو پھر وہی کہوں گا کہ جی جب تک حضور نہیں آتے نا، ہمارا بیڑا پار ہوتا ہی نہیں۔ یہ صدقہ ہے حضور کا کہ حضور قبر میں آئیں گے، آنے کے بعد اپنا دیدار بھی کرائیں گے، اور پھر اس کے بعد سرکار ہماری بخشش کا ذریعہ بھی بنیں گے، جی ہاں دریا کرم کا ایسا بہائیں گے مصطفیٰ، جی دوزخ سے عاصیوں کو بچائیں گے مصطفیٰ، اور جب تک نہ بخشا جائے گا ہر ایک امتی، سجدے سے اپنا سر نہ اٹھائیں گے مصطفیٰ، جی سرکار کی چوکھٹ کی بھیک ہمیں آج بھی مل رہی ہے، کل بھی ملے گی، اور قیامت تک ملتی رہے گی انشاءاللہ بحمد تعالی۔ ویڈیو کو اختتام کر رہے ہیں، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے